अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। न्यूज़ चैनल के प्रोग्राम जिसके बारे में कल तज़किरा किया गया था और प्रोग्राम का नाम था अपना पैगाम पाकिस्तान। कल की निस्बत आज का प्रोग्राम जो है काफ़ी दिलचस्प रहा। आज तमाम उलमा कराम, तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा कराम भड़क उठे, सब मिलकर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को नीचा दिखाने की कोशिश करते रहे। मगर एक बात तो तय हो चुकी कि जो लोग ये कहते थे कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा एक कमरे में बंद होकर बात कर सकता है, हमारे सामने आके बात करे, तो मेरे उस्ताद मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने ये साबित कर दिया कि वो कहीं भी बोल सकते हैं, हक़ के लिए कहीं भी बात कर सकते हैं। तो ये नाम ही ऐसा, मेरे उस्ताद का नाम ही ऐसा, ये जिस दौर में भी ये नाम रहा उस दौर में इस नाम ने हक़ का साथ दिया और जहाँ रहा हक़ वहीं रहा, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अगर आप लोगों ने ये पैगाम पाकिस्तान का प्रोग्राम आज का देखा हो तो आपने एक बात नोट की होगी कि मेरे उस्ताद मोहतरम मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को बात करने का मौका ही नहीं दिया जाता था। मतलब अगर वो बात शुरू करते थे तो उसके बीच में बात को टोक दिया जाता था, जबकि मेरा उस्ताद एक डिसिप्लिनरी माहौल में रहने वाला इंसान है। वो दूसरे की बात बड़े बगौर सुनते थे और उसे पूरा टाइम देते थे। जबकि जब मेरे उस्ताद की बारी आती थी मिर्ज़ा मोहम्मद अली साहब की, तो उनकी बात के दरमियान में या कभी शाह साहब कूद पड़ते थे या कुदूसी साहब कूद पड़ते थे। अच्छा, एट दी एंड जहाँ प्रोग्राम इख्तिताम हुआ, अभी ख़त्म नहीं हुआ प्रोग्राम, मगर वो ये है कि आज के दिन की एपिसोड ख़त्म हो गई। तो प्रोग्राम का इख्तिताम इस सूरत में हुआ कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने शाह साहब को बड़ा बनाकर ये कहा कि आप बड़े बन जाएं और आप तमाम फ़िरक़ों के बड़ों से ये सर्टिफिकेट ले दें कि तमाम फ़िरक़े बिला शरात, बग़ैर किसी शर्त के जो हैं जन्नती हैं और मुसलमान हैं। ये जो कुफ़र के फतवे एक दूसरे पे लगाए गए ये ख़त्म कर दें। तो उस बात पे जनाब बड़ी महफिल आग बबूला हो गई। मतलब ये कि वो एक दूसरे से लड़ पड़े। अहले तशरीफ़ फ़िक़्ह के जो बड़े थे, उलमा कराम थे, वो कहने लगे कि जी हाँ, हमें सारे फ़िरक़ों ने काफिर कहा गया और कुफ़र के फतवे लगाए गए। अहले हदीस फ़िरक़े के जो कुदूसी साहब थे वो कहने लगे नहीं, ऐसा नहीं है, आप साबित करें। बहरहाल वो बड़ी गर्मा गर्मी, बड़ी गहमा गहमी रही, बड़ी गर्मा गर्मी रही बहस में। तो एट दी एंड जो है कुदूसी साहब ने, जब कोई बात नहीं होती ना, तो फिर इंसान दूसरे की पर्सनैलिटी में से इश्यूज़ निकालने शुरू कर देता है। मेरे उस्ताद मिर्ज़ा मोहम्मद अली साहब ने कहा भी आपके बड़ों ने जो काम डाले हुए हैं, ठीक है, इस बात को पकड़ लिया। कुदूसी साहब ने कहा ये बड़ी गैर पार्लिमानी ज़ुबान है, मैं इस ज़ुबान का कायल नहीं हूँ। और देखें जी, अगर आपके घर का कोई अंदरूनी नुकसान कर दे, ठीक है, और आपको पता भी ना चले, पता तब चले जब 2 नस्लें ख़त्म हो गई, 3 नस्लें ख़त्म हो गई, तब पता चले कि फ़लाँ बंदे ने नुकसान किया था और हमें गुमराह कर गया, वो हमारी 3 नस्लें बर्बाद हो गई। तो आप क्या करेंगे? आप फिर यही ज़ुबान इस्तेमाल करेंगे ना। उसे कुछ कह तो नहीं सकते कि वो तो अल्लाह के पास चला गया, मगर ये तो कहेंगे कि यार ज़्यादती कर गया ये। अब जिन बुज़ुर्गों ने हमारे दीन की शक्ल ही बिगाड़ दी, रफ़ा दैन को नाउज़ बिल्ला ये कहकर छुड़वा दिया गया कि कुफ़ार बुत रख के आते थे बगलों में, इसीलिए मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफ़ा दैन शुरू किया, जबकि ये सरियत झूठ है। ये एक ऐसा शुड़ुल फेंका उलमा कराम ने, बाबों ने ऐसा शुड़ुल फेंका कि कामयाब हो गया। अब मेरा अपना जो सगा चचा है, मेरा अपना सगा चचा रफ़ा दैन पे यही बात करता है कि जो कुफ़ार है ना, वो बुत रख के आते थे। मैंने उन्हें अहादीस मुबारक भी सुनाई। मैं मतलब जितनी अहादीस मुझे मिलती है रफ़ा दैन के सिलसिले में, मैं उन्हें भेजता भी हूँ, मगर वो इतनी पुख्ता कारी से उनका दिमाग सेट किया हुआ है कि वो उतनी बात से हटते ही नहीं है कि जो हमारे बड़े कर गए थे वो गलत कर गए थे।
اب جن بابوں نے یہ نسلیں برباد کی ہیں ان بابوں کو ہم تمغے تو نہیں نہ پہنائیں گے. جنہوں نے یہ نسلیں برباد کر دی، میرے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو ہے دین کی شکل بدل دی، تو ان بابوں کو ہم تحفے تحائف تو نہیں نہ دیں گے یا اکرام کی نظر سے نہیں دیکھیں گے. یہی میرے استاد مرزا محمد علی صاحب کا موقف ہے کہ آپ ان بابوں سے بائیکاٹ کریں، ایک دین پر ایک مسلم ہو کر اسے اپنا امام بنائیں جس کی قبر مدینہ منورہ میں ہے، یعنی میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. احادیث جو لوگوں نے جن بزرگوں نے محنت کی احادیث کی کتب لکھنے میں، جنہوں نے ہم تک دین کو اصل شکل میں بھیجا، ان علماء کرام نے احادیث کی تفسیر میں آ کے ایسی گڑبڑ کی کہ انسان جو ہے عام انسان کے فہم سے باہر جو بات ہوتی ہے اسے جناب گمراہ کر کے رکھ دیا. بہرکیف آج یہ بات طے ہو گئی کہ میرا استاد محمد علی مرزا حق پر ہے، وہ حق پر جانب ہے، اور باقی علماء کرام بس لیپا پوتی سے ہی کام لیتے رہے ہیں. کوئی رزلٹ جو ہے نا وہ نہیں نکلا. پڑھے لکھے باشعور یہ لوگ تو عام عوام کو الو بناتے ہیں، محفلوں میں بڑی بڑی باتیں کر کے پہلے گھر سے کہانی گھڑ کے لاتے ہیں کہ ہم نے آج محفل میں یہ بات کرنی ہے جس سے لوگوں کی توجہ ہماری طرف ہوگی اور زیادہ ہمیں جو ہے پیسوں کی برسات ہوگی. یہ لوگ تو اس نظریے سے جاتے ہیں. میرے استاد کا تو ایسا کوئی نظریہ نہیں. میرے استاد کے لاکھوں کروڑوں فالوورز ہیں، مگر آج تک انہوں نے چندہ بک نہیں بنائی، آج تک کوئی مدرسہ نہیں اعلان کیا. ہمیں یہی درس دیا کہ ہر کسی کے پیچھے نماز پڑھو، مگر نماز وہی پڑھو جو میرے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑھی، جو خلفائے راشدین نے پڑھی. اپنی زندگی کو اسی طریقے سے گزارو جس طریقے سے میرے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی کو گزارا، یا خلفائے راشدین نے یا اہل بیت نے گزارا. اور رہی بات محمد علی مرزا صاحب کی، تو یہ بات تو طے ہو چکی ہے کہ میرے استاد محمد علی مرزا صاحب حق بجانب ہیں، اور اپنی جو ہے نا انا کو دور کر کے، اپنی انا کو سائڈ پہ رکھ کے اس دن کا سوچے جس دن آپ نے اللہ کے حضور حاضر ہونا، کہ آپ کیا جواب دیں گے اپنے اللہ کو، جب اللہ پاک فرمائیں گے کہ وہ بندہ آپ کو کہتا رہا، تنبیہ کرتا رہا کہ ایک ہو جاؤ، ایک ہو جاؤ، ایک ہو جاؤ، مگر تم نے اس کی بات نہ سنی، بلکہ اسے یہ کہہ کر اگنور کر دیا کہ یہ مرزائی ہے، یہ ایجنٹ ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے. پھر ماں سوائے شرمندگی، ماں سوائے پچھتاوے کے کچھ نہیں رہ جائے گا. الحمدللہ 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 میں ایک باشعور انسان ہوں، اور میں نے خود تجزیہ کیا، میں نے خود اسٹڈی کی، میں نے خود علماء کرام کو سنا. ڈاکٹر اسرار صاحب، مولانا اسحاق صاحب، اللہ ان کے درجات بلند کرے، اور محمد علی مرزا صاحب جن کا سب سے بڑا ہاتھ ہے میری زندگی کو بدلنے میں. نہیں تو میں کہاں جانتا تھا کہ اہل بیت کی کیا اہمیت ہے. میں تو اہل بیت، یہ کربلا کی یہ لڑائی جھگڑے کو، یہ ظلم و ستم کو میں 2 شہزادوں کی جنگ کہتا تھا. شکر اللہ، الحمدللہ الحمدللہ میرے مرنے سے پہلے مجھے اہل بیت کی اہمیت کا اندازہ ہو گیا. میری جان قربان اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دین پر، اور میرے بال بچے قربان. میں تو بالکل برداشت نہیں کروں گا اپنے استاد کی طرح غلط بات، بالکل برداشت نہیں کروں گا. کوئی جتنا مرضی لٹریچر جھاڑ دے، کوئی جتنا مرضی باتوں کو گھما پھرا کر پیش کر دے، جن بڑوں نے کام ڈالے ہیں ان کو ہم نومینیٹ کریں گے، ان کو ہم جب تک یہ لوگ اپنے فرقوں سے باہر نہیں آتے ہم بات اٹھاتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. اللہ پاک ہم سب کو ہدایت کا راستہ دکھائے، اور اللہ پاک ہم سب کو نیکی کے راہ پر چلائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.